अगर आज की वीडियो के आखिर तक आप मेरे साथ रह गए तो शायद आप पहली बार अपनी अखलाकियात को बाहर से देख पाएंगे, क्योंकि सवाल सादा लगता है मगर उसके अंदर पूरी तहजीब की बुनियादें हिलती हैं। क्या खुदा के बगैर अखलाकियात मुमकिन हैं? मैं जवाब नहीं दूंगा, मैं सिर्फ सवाल करूंगा, और सवाल ऐसे कि आपके अंदर का यकीन भी बोले और आपका शक भी, क्योंकि रवानी में मकसद फतवा नहीं, अवेकनिंग है। सोचिए, जब आप कहते हैं ये गलत है तो आप क्या कह रहे होते हैं? आप किसी चीज़ को नाप रहे होते हैं, मगर पैमाना कहाँ है? ये पैमाना कायनात में है, दिमाग में है, कल्चर में है या खुदा में? पहला सवाल, अगर खुदा नहीं तो राइट और रॉन्ग किस मीनिंग में है? क्या वो सिर्फ लाइक्स/डिसलाइक्स हैं, इज्तिमाई पसंद नापसंद, या वाकई कोई ऐसी चीज़ है जो होनी चाहिए? ये होनी चाहिए वाला जुमला फ़लसफ़े में उसे कहते हैं नॉर्मेटिविटी। साइंस आपको बता सकती है क्या है, मगर ये जुमला क्या होना चाहिए, ये कहाँ से आता है? यहीं से आपके जहन में डेविड ह्यूम की पुरानी धमाका खेज लाइन गूंजती है, इज़ ऑट कैप। क्या आप सिर्फ फैक्ट्स से वैल्यूज़ निकाल सकते हैं? अगर दिमाग में एम्पैथी का सर्किट है तो क्या ये साबित हो गया कि हमें मेहरबान होना चाहिए, या ये सिर्फ बायोलॉजिकल डिस्क्रिप्शन है, मॉरल प्रिस्क्रिप्शन नहीं? अगला सवाल, और ये सवाल आपको बेचैन करेगा, अगर अखलाकियात खुदा के बगैर मुमकिन हैं तो फिर अखलाकियात की अथॉरिटी कहाँ से आएगी? क्यों मैं अपनी ख्वाहिश के खिलाफ जाकर सच बोलूं अगर झूठ से फ़ायदा हो? क्यों मैं इंसाफ करूं अगर जुल्म प्रॉफिटेबल हो और पकड़ा भी ना जाऊं? यहाँ अक्सर लोग कहते हैं क्योंकि सोसाइटी चलानी है। ठीक, मगर सोसाइटी चलाने और सच में दुरुस्त होने में फ़र्क है। किसी मुआशरे ने ग़ुलामी को एक्सेप्टेबल बना दिया, क्या वो दुरुस्त हो गई? एक ज़माना था जब औरत को प्रॉपर्टी समझा जाता था, क्या वो अखलाकी था क्योंकि नॉर्म था? तो सवाल ये नहीं कि लोग अखलाकियात क्रिएट कर सकते हैं या नहीं, सवाल ये है कि क्या अखलाकियात डिस्कवर होती हैं या इन्वेंट? अगर इन्वेंट तो फिर वो पावर का गेम है, अगर डिस्कवर तो फिर वो किसी रियलिटी की तरह है, जैसे मैथमेटिक्स। अब ज़रा मैथमेटिक्स पर रुकिए। रियाजी अजीब चीज़ है, इंसान इन्वेंट भी करता है मगर फिर वो आप पर रूल भी करती है। 2+2 आपकी मर्जी से 5 नहीं बन जाता। तो सवाल, क्या अखलाकियात भी किसी मॉरल मैथमेटिक्स जैसी हैं जहां कुछ ट्रूथ्स ऑब्जेक्टिव हैं? अगर हैं तो वो ट्रूथ्स कहाँ एग्जिस्ट करती हैं? प्लेटोनिक रेल्म में? और अगर वो ऑब्जेक्टिव हैं तो खुदा के बगैर ऑब्जेक्टिविटी कैसे पॉसिबल? एक और खिड़की खोलते हैं, एवोल्यूशनरी साइकोलॉजी। साइंस कहती है हम में ताउन, एम्पैथी, फेयरनेस के इम्पल्सेस इर्तका से आए, ग्रुप सर्वाइवल, किन सिलेक्शन, रेसिप्रोकल एल्ट्रुइज्म वगैरह। मगर यहाँ एक कड़वा सवाल है, अगर अखलाकियात सिर्फ एवोल्यूशन का बाय प्रोडक्ट हैं तो क्या वो सच हैं या सिर्फ यूजफुल इल्यूजन्स? क्या इंसाफ वाकई अच्छा है या बस इसलिए अच्छा लगता है कि ग्रुप स्टेबल रहता है? और अगर कल एवोल्यूशन ने हमें जुल्म पसंद बना दिया होता तो क्या जुल्म मॉरल हो जाता? ये सवाल आपको एक खतरनाक जगह ले जाता है। अगर अखलाकियात सर्वाइवल के लिए बने तो फिर ट्रूथ भी सर्वाइवल के लिए ही बन सकती है। फिर आपको कैसे यकीन है कि आपके मॉरल बिलीफ्स हकीकत से अलाइन हैं, सिर्फ फ़ायदे से नहीं? अब न्यूरोसाइंस की तरफ चलें। यहाँ मामला और डीप होता है। आपके दिमाग में मॉरल डिसीजन मेकिंग के लिए नेटवर्क्स हैं, एम्पैथी, थियोरी ऑफ माइंड, इम्पल्स कंट्रोल, रिवॉर्ड प्रिडिक्शन। एफएमआरआई स्टडीज़ दिखाती हैं कि कुछ रीजन्स डैमेज हों तो मॉरल जजमेंट बदल जाता है। अब सवाल, अगर अखलाकी एहसास दिमाग का आउटपुट है तो क्या अखलाकियात सिर्फ ब्रेन स्टेट्स हैं? और अगर ब्रेन स्टेट्स हैं तो क्या वो वैसे ही हैं जैसे टेस्ट, किसी को स्पाइसी पसंद, किसी को नहीं? मगर रुकिए, आप स्पाइसी के बारे में लड़ते नहीं, आप टॉर्चर के बारे में लड़ते हैं। क्यों? क्योंकि आपको लगता है टॉर्चर सिर्फ मुझे बुरा लगता है नहीं, टॉर्चर वाकई गलत है। ये वाकई गलत का दावा, यही चीज़ खुदा को डिबेट में वापस ले आती है। अब एक सवाल जो आपके अंदर वाली अदालत को कटहरे में खड़ा कर देगा, जब आप किसी जुल्म पर गुस्सा होते हैं तो आप किससे अपील करते हैं? सिर्फ लॉज से या किसी हायर लॉ से जिसे आप नाम ना भी दें? यहाँ आपके सामने क्लासिक डिलेमा आता है, यूथिफ्रो डिलेमा जैसा सवाल। क्या कोई चीज़ इसलिए अच्छी है कि खुदा कहता है, या खुदा इसलिए कहता है क्योंकि वो पहले से अच्छी है? अगर पहली बात,
تو मोरालिटी आर्बिट्ररी हुई। अगर दूसरी बात तो फिर अच्छाई खुदा से इंडिपेंडेंट हुई। तो फिर खुदा की ज़रूरत क्या? मगर इस डिलेमा के अंदर भी हिडन अजम्पशन है कि खुदा और अखलाकियात दो अलग चीज़ें हैं, कमांड और रूल। और ये अजम्पशन खुद सवाल बन जाता है, क्या खुदा अखलाकियात का ऑथर है या अखलाकियात खुदा की नेचर का एक्सप्रेशन? मैं जवाब नहीं दे रहा, मैं सिर्फ आपको इस जगह ला रहा हूं जहां सवाल असल शेप लेता है। अब इमेजिन करें एक यूनिवर्स, कोई खुदा नहीं, सिर्फ पार्टिकल्स, फोर्सेस, रैंडमनेस, टाइम। इस यूनिवर्स में दर्द एक न्यूरल सिग्नल है, खुशी एक रिवॉर्ड केमिकल पैटर्न है। अब सवाल, क्या ऐसे यूनिवर्स में किसी को तकलीफ देना गलत है एक फैक्ट है या सिर्फ एक इवॉल्व प्रेफरेंस? और अगर प्रेफरेंस है तो फिर जब कोई साइकोपैथ कहता है मुझे मज़ा आता है, आप उसे लॉजिकली कैसे रोकेंगे? आप उसे इमोशनल तौर पर रोक सकते हैं, सोशल फोर्स से रोक सकते हैं, लॉ से रोक सकते हैं, मगर क्या आप उसे रीज़न से रोक सकते हैं? यहाँ कांत का साया आपके पीछे खड़ा हो जाता है। वो कहता है अखलाकियात सिर्फ फीलिंग्स नहीं, रीज़न है, कैटेगोरिकल इम्पेरेटिव। क्या आप ऐसा रूल बना सकते हैं जो यूनिवर्सल हो? क्या आप इंसान को एंड मानते हैं, मीन्स नहीं? अब सवाल, क्या रीज़न अलोन खुदा के बगैर एब्सोल्यूट मॉरल लॉ पैदा कर सकती है, या रीज़न भी आखिरकार अजम्पशंस पर टिकी होती है जिनकी बुनियाद कहीं और है? अच्छा, एक और एंगल, मॉरल रियलिज्म वर्सेस मॉरल एंटी रियलिज्म। अगर आप मॉरल रियलिस्ट हैं, आप कहते हैं मॉरल फैक्ट्स एग्जिस्ट करते हैं। अगर एंटी रियलिस्ट हैं, आप कहते हैं ये ह्यूमन कंस्ट्रक्शंस हैं, लैंग्वेज गेम्स, सोशल कॉन्ट्रैक्ट्स। मगर फिर सवाल, अगर मॉरल फैक्ट्स एग्जिस्ट करते हैं तो वो फैक्ट्स किस काइंड के हैं? वो एटम्स नहीं, वो मास एनर्जी नहीं, वो मेजरेबल नहीं, तो फिर वो रियल किस सेंस में है? और अगर वो कंस्ट्रक्शंस हैं तो फिर जेनोसाइड को गलत कहना किस सेंस में मीनिंगफुल है? आप कहेंगे मैं उसे गलत कहता हूं, मगर वो शख्स कहेगा मैं उसे सही कहता हूं। फिर कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करने के लिए आपके पास क्या है? पावर। यहीं से नीचे हंस देता है और कहता है अखलाकियात अक्सर ताकत वालों की इन्वेंशन है और मजहब कभी कभी ताकत को मुकद्दस बना देता है। फिर सवाल, क्या खुदा की बात अखलाकियात को मजबूत करती है या मैनिपुलेटिव बना देती है? क्या मजहब मोरालिटी को एलिवेट करता है या हाईजैक? अब जरा रिवर्स भी सोचें, और ये सवाल बहुत अनकंफर्टेबल है। क्या खुदा पर ईमान रखने वाला हर अखलाकी इंसान है? नहीं। क्या खुदा को ना मानने वाला हर बेअखलाक है? नहीं। तो फिर प्रैक्टिकल वर्ल्ड में मोरालिटी एग्जिस्ट करती है, बिलीव्स के अक्रॉस। तो सवाल मुमकिन है या नहीं, नहीं रहा। सवाल ये हो गया अखलाकियात की बुनियाद क्या है? और बुनियाद से मुराद प्रैक्टिकल मोटिवेशंस नहीं, मेटाफिजिकल ग्राउंडिंग। एक और तजुर्बा करें। आपके सामने दो लोग हैं। एक कहता है मैं अच्छा हूं क्योंकि खुदा देख रहा है। दूसरा कहता है मैं अच्छा हूं क्योंकि मैं इंसान हूं, मैं दर्द समझता हूं। अब सवाल, कौन ज्यादा अखलाकी है? वो जो रिवॉर्ड स्लैश पनिशमेंट के फ्रेमवर्क में है, या वो जो इंट्रिंसिक कंपैशन में है? और फिर अगला सवाल, अगर खुदा नहीं तो इंट्रिंसिक कंपैशन का अल्टीमेट जस्टिफिकेशन क्या है? सिर्फ एम्पैथी? मगर एम्पैथी सिलेक्टिव होती है, हम अपने जैसे लोगों के लिए ज्यादा होती है। तो फिर यूनिवर्सल एथिक्स कैसे बनेगी? यहीं पर कंटेम्प्रेरी फिलॉसफी आती है। पीटर सिंगर जैसे यूटिलिटेरियन आर्ग्यूमेंट्स, रॉल्स का वेल ऑफ इग्नोरेंस, गेम थियरी का कोऑपरेशन, एवोल्यूशनरी स्टेबल स्ट्रैटेजीज, ये सब दिखाते हैं कि रैशनल एजेंट्स कोऑपरेशन चूज कर सकते हैं। मगर फिर भी सवाल बाकी, कोऑपरेशन स्मार्ट हो सकती है, पर सेक्रेट कैसे हो? किसी को हार्म ना करना एफिशिएंट हो सकता है, पर लाजमी कैसे हो? और अब आखिरी सवाल, वो सवाल जो आपको खामोश कर देगा। अगर खुदा नहीं और अगर कायनात इंडिफरेंट है, तो फिर जब आप रात को अकेले में अपने अंदर से सुनते हैं ये गलत था, वो आवाज़ किसकी है?
آپ کہیں گے میرے برین کی کنڈیشننگ، ممکن۔ آپ کہیں گے میرے اپبرنگنگ کی ایکو، ممکن۔ آپ کہیں گے میرے ضمیر کی حقیقت، ممکن۔ مگر پھر آپ خود سے پوچھیں، کیا ضمیر صرف کیمیکل نیریٹو ہے، یا وہ کسی ڈیپر مورل ریالٹی کا سینسر ہے، جیسے آنکھ لائٹ کا سینسر ہے؟ اور اگر وہ سینسر ہے تو وہ ریالٹی کیا ہے؟ اور اگر وہ ریالٹی ہے تو کیا وہ ریالٹی بغیر خدا کے بھی کوہیرنٹ ہے، یا خدا کے بغیر وہ ریالٹی فلوٹنگ رہ جاتی ہے، گراؤنڈڈ نہیں؟ میں نے جواب نہیں دیا، کیونکہ روانی میں جواب دینا آسان ہے۔ مشکل یہ ہے کہ آپ کے اندر سوال کو اتنا جینوئن بنا دیا جائے کہ آپ اپنی رائے کو ڈیفینڈ کرنے کے بجائے اپنی بنیادوں کو دیکھیں۔ تو میں آپ سے بس ایک وعدہ مانگتا ہوں، اگلی بار جب آپ کہیں یہ غلط ہے، اپنے دل میں ایک دفعہ یہ ضرور پوچھیں، میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں؟ اور اگر میری وجہ ختم ہو جائے، کیا غلط بھی ختم ہو جائے گا؟ یہی ہے اصل سوال۔ از morality possible without God؟ ممکن ہے۔ اور اب ہم ایک ایسی سرحد کی طرف بڑھتے ہیں جسے اکثر لوگ چھو کر فوراً واپس آ جاتے ہیں، کیونکہ یہاں سوال صرف اخلاقیات کا نہیں رہتا، یہاں میننگ خود کٹہرے میں کھڑا ہو جاتا ہے۔ ایک لمحے کو یہ فرض کریں، اخلاقیات خدا کے بغیر کام تو کر رہی ہیں، لوگ اچھا برتاؤ کر رہے ہیں، لاز ہیں، پنشمنٹ ہے، انسینٹیوز ہیں، ایمپتھی ہے، سب کچھ چل رہا ہے۔ اب سوال یہ نہیں کہ سسٹم چل رہا ہے یا نہیں، سوال یہ ہے، اگر اخلاقیات کا آخری انجام کچھ بھی نہیں، تو کیا اخلاقیات خود بھی آخرکار کچھ نہیں؟ یعنی اگر کائنات کا انجام ہیٹ ڈیتھ ہے، اگر ہر تہذیب مٹی بن جانی ہے، اگر ہر یاد اریز ہو جانی ہے، اگر ہر انصاف، ہر قربانی، ہر سیکریفائس آخر میں کازمک سائلنس میں ڈیزالو ہو جانا ہے، تو پھر اخلاقی ہیروئزم اور اخلاقی کاورڈس میں الٹیمیٹ ڈفرنس کیا رہ جاتا ہے؟ یہ وہ جگہ ہے جہاں ایگزسٹینشل فلسفی داخل ہوتی ہے، خاموشی کے ساتھ مگر خنجر کی طرح۔ جان پال سارتر کہتا ہے، God is dead and we are condemned to be free۔ یعنی اگر خدا نہیں تو ہم خود اپنی اخلاقیات کے آتھر ہیں۔ یہ جملہ رومانٹک لگتا ہے، مگر سوال یہ ہے، کیا انسان اتنا مضبوط آتھر ہے؟ کیا ہم واقعی میننگ کریٹ کر سکتے ہیں، یا ہم صرف میننگ پریٹینڈ کرتے ہیں تاکہ ایبس ہمیں نگل نہ لے؟ یہاں ایک سٹل مگر خطرناک فرق ہے، کریٹ کرنا اور انوینٹ کرنا۔ کریٹ کرنے والا کسی ٹروتھ کو ظاہر کرتا ہے، انوینٹ کرنے والا کسی خلا کو ڈیکوریٹ کرتا ہے۔ اب سوال، اگر اخلاقیات انوینٹ کی گئی ہیں تو کیا وہ اس دن سروائیو کریں گی جب انوینشن انکنوینینٹ ہو جائے؟ مثال کے طور پر، جب سچ بولنا نقصان دے، جب انصاف مہنگا ہو، جب انسانیت لاس میکنگ ڈیسیژن بن جائے، تو اخلاقیات کس بنیاد پر ریزسٹ کریں گی؟ یہاں سے ہم ایک نئے زاویے میں داخل ہوتے ہیں، مورل موٹیویشن۔ بہت لوگ کہتے ہیں گاڈ فری موریلٹی زیادہ میچور ہے کیونکہ وہ ریوارڈ یا پنشمنٹ پر نہیں ٹکی۔ یہ بات سننے میں بلند لگتی ہے، مگر سوال یہ ہے، کیا انسان واقعی لانگ ٹرم مورل کنسسٹنسی مینٹین کر سکتا ہے بغیر کسی الٹیمیٹ اکاؤنٹیبلٹی کے؟ یعنی اگر کوئی کرائم پرفیکٹ کرائم ہو، کوئی وٹنس نہ ہو، کوئی لا نہ ہو، کوئی فیوچر کانسیکوینس نہ ہو، تو اخلاقیات کس چیز پر کھڑی رہیں گی؟ یہ سوال ہائپوتھیٹیکل نہیں، یہ ہسٹری کا ریپیٹڈ ایکسپیریمنٹ ہے۔ ہر جینوسائیڈ، ہر ایتھنک کلینزنگ، ہر سسٹمک ظلم ہمیشہ ریشنلائزڈ ہوا ہے، ہمیشہ کسی نہ کسی گریٹر گڈ کے نام پر۔ تو سوال یہ نہیں کہ سیکولر موریلٹی ایگزسٹ کرتی ہے یا نہیں، سوال یہ ہے، کیا سیکولر موریلٹی پاور کے سامنے سروائیو کر سکتی ہے؟ اور اب ایک اور اینگل جو اب تک ہم نے نہیں چھوا، forgiveness۔ عدالت انصاف دیتی ہے، قانون سزا دیتا ہے، مگر معافی یہ کہاں سے آتی ہے؟ اگر اخلاقیات صرف فیئرنس اور ہارم ریڈکشن ہے تو پھر forgiveness irrational ہے، کیونکہ forgiveness لاس ایکسیپٹ کرتی ہے، وہ جسٹس میکسیمائز نہیں کرتی۔ تو پھر انسان معاف کیوں کرتا ہے؟ کس لاجک سے، کس فریم ورک سے؟ کیا forgiveness ایک ایوولوشنری گلچ ہے یا کسی ڈیپر مورل ڈائمینشن کا اشارہ؟
اور اگر کسی نے آپ کو ایسا نقصان پہنچایا ہو جو انڈو نہ ہو سکتا ہو، تو کیا موو آن کرنا واقعی اخلاقیات ہے؟ یا کبھی کبھی معافی ایک میٹافزیکل ایکٹ ہوتی ہے جو صرف کیلکولیشن سے نہیں نکلتی؟ اب ایک اور انکمفرٹیبل سوال، مورل کریج کہاں سے آتی ہے؟ وہ کون سا لاجک ہے جو ایک انسان کو یہ کہنے پر مجبور کرتا ہے میں اکیلا ہوں مگر میں غلط کے ساتھ نہیں کھڑا ہوں گا؟ ہسٹری ایسے لوگوں سے بھری ہے جو میجورٹی کے خلاف کھڑے ہوئے، جنہیں کوئی ریوارڈ نظر نہیں آ رہا تھا، جنہیں کوئی سروائیول بینیفٹ نہیں مل رہا تھا۔ اگر اخلاقیات صرف سوشل اگریمنٹ ہے تو ڈسینٹ امورل ہونا چاہیے، مگر ہم ڈسینٹرز کو ہیروز کہتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ کہیں نہ کہیں ہم مانتے ہیں کہ میجورٹی بھی غلط ہو سکتی ہے، اور اگر میجورٹی غلط ہو سکتی ہے تو اخلاقیات میجورٹی سے باہر کہیں موجود ہونی چاہیے۔ یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں کنسنسس کولیپس ہو جاتا ہے۔ اب ذرا ایک اور فیلڈ میں جائیں، مورل پروگریس۔ ہم کہتے ہیں انسانیت نے ترقی کی ہے، آج ہم غلامی کو غلط کہتے ہیں، پہلے نہیں کہتے تھے۔ یہ جملہ بہت انوسنٹ لگتا ہے، مگر اس کے اندر ایک ڈینجرس ازمپشن ہے۔ پروگریس کا مطلب ہے کسی ڈائریکشن میں موومنٹ۔ سوال، کس ڈائریکشن میں؟ اگر کوئی آبجیکٹو مورل ڈائریکشن نہیں تو پروگریس صرف پریفرنس شفٹ ہے، امپروومنٹ نہیں۔ تو پھر ہم کیسے کانفیڈنٹلی کہتے ہیں کہ ہم بہتر ہوئے ہیں، نہ کہ صرف مختلف؟ یہ سوال سیکولر مورالٹی کے لیے ایسڈ ٹیسٹ ہے۔ اب آخری زاویہ، اور یہ شاید سب سے سٹل ہے، بیوٹی آف مورالٹی۔ کچھ اخلاقی اعمال صرف درست نہیں لگتے، وہ خوبصورت لگتے ہیں۔ ایک ماں کا سیکریفائس، ایک اجنبی کی مدد، کسی طاقتور کا خود کو ریسٹرین کرنا، یہ بیوٹی کہاں سے آتی ہے؟ ایولیوشن سروائیول ایکسپلین کر سکتی ہے، ریزن کنسسٹنسی ایکسپلین کر سکتی ہے، لا آرڈر ایکسپلین کر سکتا ہے، مگر بیوٹی؟ کیوں کچھ اخلاقی ایکٹس ہمیں رلا دیتے ہیں؟ کیوں کچھ قربانیاں ہمیں ایلیویٹ کر دیتی ہیں؟ کیا یہ صرف نیورو کیمسٹری ہے، یا اخلاقیات کے اندر کوئی ایستھیٹک ڈائمنشن بھی ہے، جیسے ٹروتھ اور بیوٹی آپس میں کہیں ملتے ہوں؟ اور اگر اخلاقیات میں بیوٹی ہے تو کیا وہ بیوٹی ایکسیڈنٹل ہے یا انٹینشنل؟ یہاں پہنچ کر سوال صرف یہ نہیں رہتا از morality possible without God؟ سوال بدل جاتا ہے، کیا خدا کے بغیر اخلاقیات کافی ہیں؟ کافی کوہیرنس کے لیے، کافی گراؤنڈنگ کے لیے، کافی میننگ کے لیے، کافی اس آواز کے لیے جو آپ کو اندھیرے میں بھی کہتی ہے یہ مت کرو چاہے کوئی نہ دیکھ رہا ہو؟ شاید اخلاقیات خدا کے بغیر ایگزسٹ کر سکتی ہیں، مگر سوال یہ ہے کیا وہ کھڑی رہ سکتی ہیں، یا وہ صرف تب تک زندہ رہتی ہیں جب تک ہم خدا کی یاد سے بنی ہوئی اخلاقی انہیریٹنس استعمال کرتے رہتے ہیں؟ اور اگر انہیریٹنس ختم ہو جائے تو کیا عمارت بھی گر جائے گی؟ میں نے اب بھی جواب نہیں دیا، چونکہ اصل مقصد جواب نہیں، اصل مقصد یہ ہے کہ جب اگلی بار آپ کسی اخلاقی یقین پر فخر کریں تو ایک لمحے کو رک کر پوچھیں یہ یقین کہاں سے آیا ہے، یہ کب تک رہے گا، اور اگر سب کچھ بدل جائے تو کیا یہ بھی بدلے گا؟ روانی میں ہم یہی کرتے ہیں، ہم یقین توڑتے نہیں، ہم اس کی جڑیں دکھاتے ہیں، اور جڑیں دیکھنے کے بعد فیصلہ ہمیشہ آپ کا ہوتا ہے۔